भारत में बहरे अरब में 3 जंगी बहरी जहाज तैनात कर दिए गए। अगवा जहाज की ओर बढ़ रहा है INS चेन्नई। The Indian Navy's guided missile destroyer, the INS Chennai, is now moving towards the vessel. मैं बात बताऊं, इंडियन जो नेवी है उनके स्पोक्स पर्सन ने भी इस पे कमेंट कर दिया है। इंडियन नेवी का जो मिशन डिप्लॉयड है जो डिफरेंट जगहों पे और उन्होंने इस मैरीटाइम जो इंसिडेंट हुआ है अरेबियन सी में जिसमें हाईजैकिंग हुई है उस पे दे हैव स्पोकन अप और कहा जाता है कि 5 से 6 लोग इसके ऊपर मौजूद हैं जिन्हें आप मिलिटेंट्स कह लें। नौसेना के विमान हाईजैक जहाज पर नेवी की पैनी नजर है। वाकयात के बाद तो बाकायदा एक जंग जो है वो छिड़ गई है। भारतीय नौसेना काफी एक्शन मोड में आ गई है। भारतीय नौसेना के डिस्ट्रॉयर, लड़ाकू पोत और लड़ाकू विमान लगातार उस इलाके का गश्त कर रहे हैं। The United States and the United Kingdom are warning the Yemen-based Houthis of consequences in the case of any more attacks on ships in the Red Sea. ये कहना तो पहली बात तो मैंने कहा कि जो एंटी इंडिया और एंटी जू पैराडाइम है हमारा एक पैराडाइम था कि ये हमें इनके खिलाफ जंग करनी है, ये हमारा पैराडाइम बेकार है, खत्म कर। अमेरिकी रियासत न्यू जर्सी में मस्जिद के इमाम को गोलियां मार कर कत्ल कर दिया गया। वाकया न्यू जर्सी के शहर न्यूयॉर्क में पेश आया। इसी साल के मतलब ये साल खत्म नहीं हुआ और इंडिया ने जो है दूसरा एयरक्राफ्ट कैरियर जो है वो बिल्ड करना स्टार्ट कर। प्राइम मिनिस्टर मोदी's इंटरव्यू विद इंडिया टुडे वेयर ही सेड कि मैं तमाम फैसले जो हैं विल डू फ्रॉम द प्रिज्म ऑफ नेशन फर्स्ट। नमस्ते दोस्तों, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है दोस्तों। सोमालिया के तट के पास अगवा किए जहाज MV लीला नॉर्फोक को लेकर भारतीय नौसेना ने बड़ा कदम उठाते हुए INS चेन्नई को उस तरफ भेज दिया है। हाईजैक किए जहाज के चालक दल में 15 इंडियंस मेंबर्स शामिल हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार एक सैन्य अधिकारी के हवाले से जानकारी देते हुए कहा गया है कि भारतीय नौसेना का युद्धपोत INS चेन्नई अपहरण की स्थिति से निपटने के लिए तुरंत जहाज की ओर बढ़ रहा है। इससे पहले सैन्य अधिकारी ने कहा था भारतीय नौसेना अपहरण जहाज MV लीला नॉर्फोक पर कड़ी निगरानी रख रही है, जिसके बारे में गुरुवार शाम जानकारी मिली थी। सोमालिया के तट के पास अगवा किए गए लाइबेरिया के झंडे वाले जहाज पर चालक दल के 15 भारतीय सदस्य हैं। भारतीय नौसेना के विमान जहाज पर नजर रख रहे हैं और चालक दल के साथ कम्युनिकेशन स्थापित किया गया है। वहीं हाईजैक की सूचना मिलने के बाद इंडियन नेवी एक्शन मोड पर आ गई है। भारतीय नौसेना हाईजैक किए जहाज के आसपास की स्थिति पर बारीकी से नजर रख रही है। जहाज पर लाइबेरिया का झंडा लगा हुआ है। एक जो हाईजैकिंग की वाकया हुआ है अरेबियन सी के अंदर, एक लाइबेरियन फ्लैग्ड वेसल है, उसका नाम MV लीला नॉर्फोक है जो कि हाईजैक हुई है 4 जनवरी को। 15 इंडियंस उसके ऊपर थे कहा जाता है और आपको पता है कि इंडियन नेवी ऑलरेडी अपने शिप्स जो है वो INS चेन्नई और ये जो है वो भेज चुकी हुई है और ये चीज़ें हैं। और इस पे मैं बात बताऊं, इंडियन जो नेवी है उनके स्पोक्स पर्सन ने भी इस पे कमेंट कर दिया है। इंडियन नेवी का जो मिशन डिप्लॉयड है जो डिफरेंट जगहों पे और उन्होंने इस मैरीटाइम जो इंसिडेंट हुआ है अरेबियन सी में जिसमें हाईजैकिंग हुई है उस पे दे हैव स्पोकन अप और कहा जाता है कि 5 से 6 लोग इसके ऊपर मौजूद हैं जिन्हें आप मिलिटेंट्स कह लें, जिन्हें आप आर्म्ड पर्सनल कह लें, जो भी आपने कहना है। अब ये कहा जाता है कि ये जो एक INS चेन्नई था जो इस इलाके में था उसको उन्होंने डिवर्ट किया और डिप्लॉय किया मैरीटाइम सिक्योरिटी ऑपरेशन के हवाले से इस वेसल पे और अब देखना ये है कि इंडिया इसमें क्या कर पाता है और इंडियन नेवी ने अपने जो शिप्स हैं वो ऑलरेडी इस इलाके में भेजे हुए हैं। डिफेंस मिनिस्टर जो है राजनाथ सिंह साहब वो कह चुके हैं कि हम जिसे कहते हैं ना कि हम बदला लेंगे, हम उनको ढूंढ निकालेंगे, ये चीज़ें वो सारी की सारी ये कह चुके हुए हैं और ये कह रहे हैं। अब क्वेश्चन ये बनता है जो इस इंसिडेंट के हवाले से कि एक तो जैसे मैंने शुरू में आपको कहा कि अमेरिकन्स कॉन्टीन्यूसली एक ही चीज़ कह रहे हैं कि जो एक मल्टी नेशनल नेवल कोलिशन है जिसको ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्डियन के नाम से इंडिया को इनवाइट किया गया ताकि हम जो यमनी होतीज़ के जो हैं उसमें आए। देखिए इंडियंस बड़े स्मार्ट हैं, दे डोंट वांट टू बी गेट लेबल्ड विद द अमेरिकन्स। ये मूव अफगान तालिबान की भी है। मैं आपको बात बताऊँ आपको वो कैसे। Afghan Taliban said that we are not going to get any support from the United States for
eliminating Al-Qaeda or Daesh. We will do it ourselves. وہ کہتے ہیں کیونکہ اگر ہم نے یہ کیا تو there could be consequences for that for us. ہمارے لیے اس کی consequences ہو سکتے ہیں. آزاد ہوا تھا تو انڈیا میں ایک سوئی بھی نہیں بنتی تھی، اور آج انڈیا نہ صرف ہر چیز اپنے ملک میں بنا رہا ہے بلکہ دوسرے ملکوں کو ایکسپورٹ بھی کر رہا ہے. اسی پر آج ہم بات کریں گے پاکستان کے عوام سے کہ 75 سالوں میں انڈیا کہاں سے کہاں پہنچ گیا اور پاکستان کیا کر رہا ہے، پاکستان کہاں پر ایگزسٹ کرتا ہے. تو آئیے اسی پر بات کرتے ہیں پاکستان کی عوام سے. اب اسی سال کے مطلب یہ سال ختم نہیں ہوا اور انڈیا نے جو ہے دوسرا ایئر کرافٹ کیریئر جو ہے وہ بلڈ کرنا سٹارٹ کر دیا. کیا کہیں گے انڈیا کی کتنی بڑی اچیومنٹ ہے کہ وہ ایک کے بعد ایک چیز بنانے پر فوکس کر رہے ہیں؟ جی میں آپ کو تھوڑا بہت اپنے نالج شیئر کروں گا کہ مجھے یاد ہے کہ انڈیا نے ہمارے ادھر مائکروسافٹ نے جو ہے نا وہ پروگرام کیا تھا کہ ہم نے ادھر یہاں پہ نا مائکروسافٹ کرنا ہے، بنانا ہے. تو ہمارے ادھر تو وہاں پہ تب جو تھا وہ بجلی کا بڑے ایشو تھے، ٹیکنالوجی کے بڑے ایشو تھے. تو انہوں نے سمجھ لیں کہ ہاف بلڈ جو ہے نا بلڈنگ چھوڑ دی، وہ انڈیا موو کر گئے. وہ وہاں پہ یہ ہوا کہ انڈیا نے ان کو 3 سال کا کانٹریکٹ دیا. شارٹلی آپ کو بتا رہا ہوں انہوں نے ان 3 سالوں میں کیا کیا، اپنے جو نوجوان ہیں، اپنی جو یوتھ ہے، اپنے جو لوگ ہیں ان کو اتنا تیار کر لیا کہ 3 سال بعد ان کا جو ہے نا پروگرام ایکسٹینڈ نہیں کیا. ان کو کہا آپ اپنا سامان اٹھائیں اور واپس چلے جائیں. بلیک میل کیا نا کہ آپ اپنا سامان اٹھائیں واپس چلے جائیں. اگر آپ ادھر پروگرام کرنا ہے تو ہماری یہ ڈیمانڈز ہیں جو وہ پوری نہیں کر سکتے تھے. لہذا انہوں نے کیا کیا، وہی مائکروسافٹ اپنے ملک میں اپنے لوگوں کے ہینڈ اوور کر کے اپنے لوگوں کو وہ لے کے چل رہے ہیں. یعنی کہ ہمارے ادھر تو یہ ہوتا ہے کہ 100 سال کی لیز ہے. کوئی بھی چیز ہے، ایک پتھر نکل آیا، کوئلہ نکل آیا، ایک میں کہہ رہا ہوں کہ ذرا بھی نکل آیا نا، تو یہاں پہ جو حکمران بیٹھتے ہیں نا وہ کہتے ہیں 100 ایئرز لیز لیں ہم سے، ہمیں ایسا کریں، ہمیں کیا دیتے ہیں. یہاں پہ تو یہ چلتا ہے نا ہمیں کیا دیتے ہیں. میں گورنمنٹ سے ریلیٹڈ ہوں، میں دیکھتا ہوں محکمہ، یعنی کہ ہر بندہ کہتا ہے یار مجھے کیا دیتے ہو آپ، چھوڑو ملک کا. آپ نے یہ جو بات کی نا وہ ملک کے مفاد کے لیے کر رہے ہیں نا. انہوں نے نیکسٹ پروگرام بھی اسی لیے سٹارٹ کیا ہے، اور وہ ان چیزوں پہ ہمارے پاس تو ادھر ضروریات زندگی کے پیسے نہیں ہیں لگانے کے لیے، وہ ایکسٹرا خرچ کر رہے ہیں اور ان کی اکانومی بھی اوپر چلے گی، ان کی ہر چیز اوپر چلے گی 10-20 سالوں کے اندر اندر. ہمارے بچے جو ہیں وہ بیچارے ابھی بھی آپ کہہ لو نا، ایک سوئی بھی جو ہے نا وہ بھی ہمیں چائنا سے درآمد کروانی پڑتی ہے. کوئی بھی چیز ہے، واٹ ایور آپ کوئی بھی چیز دیکھ لیں گے نا، ہمارے ادھر اتنا مائنڈ ہے، اتنا دماغ ہے. مجھے یاد ہے کچھ لوگ ایسے میرے دوست ہیں کہ جو اتنے بریلینٹ تھے کہ ان کو مائکروسافٹ اٹھا کے لے گیا اچھی سیلریز پہ. وہی سیلریز ان کو اگر پاکستان دے، پاکستانی گورنمنٹ ان کو سپورٹ کرے، ان کو ادھر اچھی سیلری دے، آدھی بھی دے، ان سے آدھی بھی دے نا، وہ لوگ آنے کے لیے تیار ہیں. اگر ان کو امریکہ US ان کو 6 لاکھ دے رہا، وہ کہہ رہے ہیں یار ہم 2 لاکھ میں پاکستان کام کرنے کے لیے تیار ہیں. پاکستان گورنمنٹ کچھ تو دینا. لیکن یہاں پہ بدقسمتی سے نہ جو ہے آپ کہہ لو کہ ٹیکنالوجی کی نہ لوگوں کی قدر ہے، نہ بریلینٹ لوگوں کی ان کو ضرورت ہے. یعنی کہ قابل بندہ جو ہے نا وہ ان شارٹ وہ بیچارہ اینڈ یہاں پہ پھر میرے آپ کے جیسے لوگ رہ جاتے ہیں.